अस्सलाम वालेकुम। कैसे नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। हम अपने बच्चों की तरबियत कैसे करें कि वो बड़ा होकर के कामयाब हो जाए, दुनिया और आखिरत दोनों जगह वो कामयाब हो जाए। दुनिया की जो उनकी ज़िंदगी हो वो भी उनकी खुशहाली से गुज़रे, और आखिरत की जो ज़िंदगी है हमेशा रहने वाली ज़िंदगी, उसमें भी वो कामयाब हो जाए, जन्नत में जाने वाला बन जाए। इसके लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है? इसके लिए सबसे पहला जो काम है वो ये है कि हमें अपने बच्चों की अच्छी परवरिश की ज़रूरत है। छोटा सा बच्चा है, उनकी तरबियत हमें अभी से शुरू कर देना है। याद रखिए, सबसे पहला मदरसा माँ का गोद होता है। माँ को नेक इखलाक बनने की बहुत ज़रूरी है। आज माशरे की सबसे ज़्यादा जो बिगाड़ है वो ये है कि माएँ अपने बच्चों को गोद में लेकर के एक तरफ मोबाइल देखते हैं, यूट्यूब में वीडियो ऑन कर दिए हैं, उधर देख रहे हैं, एक हाथ से बच्चे को खाना खिला रहे हैं। क्या वो बच्चा वक्त का सलाहुद्दीन बनेगा? क्या वो बच्चा मोहम्मद बिन कासिम बनेगा? क्या मोहम्मद बिन फातेह बनेगा? नहीं, बल्कि बदतमीज़ और शरीर किस्म का एक बच्चा बनेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा टीपू सुल्तान जैसा हो, अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा शेखुल हदीस हो, आपका बच्चा डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, तो उसके लिए आपको बचपन में तरबियत करने की ज़रूरत है। जितने भी कामयाब इंसान हैं दुनिया में, सबकी वालिदैन ने उनकी परवरिश की है। पहले हज़रत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या मशहूर है कि वालिद ने आकर के कहा, बेगम मालूम आपको आपके बच्चे ने आज क्या कमाल किया है कि शेर को, जो शेर होता है, शेर को पकड़ करके जबड़े में हाथ डाला और दो तरफ फाड़ करके फेंक दिया। माँ सुन करके रोने लगी। शोहर कहने लगे कि बेगम क्यों रो रही हो? आज तुम्हारा बेटा टीपू ने इतना बड़ा कमाल किया है और तुम रो रही हो। बेहतर नाज़रीन, ज़रा गौर कीजिए, ध्यान से सुनिए। तो टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा की जो नाम थी वो फातिमा, हज़रत फ़ातिमा उनके नाम थे। हज़रत फ़ातिमा रो कर के कहने लगी कि मेरे सरताज, मेरे शोहर, मेरी जो ये आंसू है ये गम के आंसू नहीं बल्कि खुशी के आंसू है। क्यों? इसलिए कि जब मेरा बेटा टीपू 2 साल का था, क्यों? इसलिए कि मेरा बेटा टीपू जब छोटा था, दूध के लिए रोता तड़पता था, तो मैं फ़ौरन आकर के उनको सीने से लगा करके दूध पिलाना शुरू नहीं करती थी, बल्कि क्या करती थी, सबसे पहले मैं जल्दी से भाग के जाती, वज़ू करती और 2 रकात नफल नमाज पढ़ के अल्लाह के हुजूर मुख्तसरन अंदाज में दुआ करती, या अल्लाह मुझे मेरी दूध की असर दुनिया में दिखा दे। अल्लाह तबारक व तआला ने आज मेरी दुआ को कबूल कर लिया और वो असर मुझे दुनिया में दिखा दी है। मेरी इस खुशी की ये आंसू है। जितने भी बड़े बड़े शख्सियत के पीछे आप जाएंगे तो उनके पीछे उनकी माँ की हाथ होती है, उनकी तरबियत है, उनकी माँ की मेहनत है, उनके बाप की मेहनत, शफक़त और प्यार है। और हम क्या कर रहे हैं? हमारा बच्चा थोड़ा सा गलती करे, ख़ास करके आज के मुआशरा की जो माएँ बहनें हैं, उनकी एक बहुत बड़ी गलती है जो अपने बच्चों से कर रहे हैं। थोड़ी सी बच्चा रोए, चिल्लाए, बच्चे कपड़े गीले कर दिए, रो रहे हैं, माँ बद्दुआ देना शुरू कर देती है। याद रखिए, अपने बच्चे को कभी बद्दुआ मत दीजिए। वालिदैन की दुआ अल्लाह के हुजूर जिस तरह से जितनी जल्दी कबूल होती है, उसी तरह से वालिदैन की बद्दुआ भी अल्लाह के हुजूर में बहुत जल्दी पहुँचती है, अल्लाह कबूल कर लेते हैं। पिछले उम्मत के बुज़ुर्ग का वाक़या किताबों में लिखा है कि एक बहुत बड़े अल्लाह वाले बुज़ुर्ग थे। एक दिन वो अपनी नमाज में मशगूल थे। वालिदा उनकी आवाज़ देने लगी कि बेटा इधर आओ। अब वो परेशानी में फंस गया कि क्या करूँ मैं? अगर नमाज तोड़ देता हूँ तो अल्लाह नाराज़ हो जाता है, अगर माँ को जवाब नहीं देता तो माँ नाराज़ हो जाती है, क्या करना? परेशान कश्मकश में पड़ गए। उनको मसला मालूम नहीं था। आखिर वो इत्तेफाक ऐसा हुआ कि नमाज़ पढ़ते रहे। माँ ने आवाज़ दी, नहीं आए। माँ को गुस्सा आया और माँ ने बद्दुआ दी कि बेटा तू मेरी आवाज़ पर नहीं आया। कहने लगी, अल्लाह इसके ऊपर किसी औरत की इल्ज़ाम लगा देना। कुछ दिन गुजरा ही था कि उस मोहल्ले के अंदर एक औरत की बच्चा पैदा हुई। बच्चा पैदा होने के बाद मोहल्ले वाले, गांव वालों ने उन औरत को जाकर के पकड़ा, उस औरत को पकड़ा और कहने लगे कि तुम्हारी शादी नहीं हुई अभी, बच्चा कहाँ से पैदा हो गया, कैसे तुम्हारा बच्चा हुआ? तो वो औरत ने वो पूरी इल्ज़ाम उस शख्स पर, उस अल्लाह वाले उस बुज़ुर्ग पर लगा दी कि वो जो फला बुज़ुर्ग है, जो नमाज़ पढ़ रहे हैं, अपने आप को वली कह रहा है, ये उसी का बच्चा है। पूरे लोग बुज़ुर्ग के पास आए और कहने लगे ये आपका बच्चा है। ये परेशान हो गए। लोगों ने इनकी इबादत गाह को तोड़ दी।
ان کو فوراً سمجھ میں آ گیا کہ میری ماں نے جو بددعا دی تھی وہ بددعا آج اللہ کے حضور قبول ہو گئی ہے۔ اب وہ پریشان، پورے لوگ پریشان ہیں، سب لان تان کر رہے ہیں، سب ملامت بھیج رہے ہیں، سب برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، کتابوں میں پڑھا ہوں 3 بچے جو بچپن میں اپنی ماں کی گود میں اللہ کی وحدانیت کی جواب دی ہے، 3 بچے جو ہے گواہی دیا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے، اور ایک اس بچے کے بارے میں بھی آتا ہے کہ یہ بچہ اپنی ماں کی جو گود میں تھے، وہ بچہ کو اللہ نے بولنے کی صلاحیت دی، اور وہ بچہ کہنے لگے کہ یہ جو شخص ہے یہ میرا باپ نہیں ہے، میری ماں جو ہے ان سے مل کر کے مجھے پیدا نہیں کیا، بلکہ وہ بچہ دوسری طرف اشارہ کر کے کہنے لگے کہ یہ فلاں شخص کا بچہ ہے، یہ میں جو ہوں یہ اس کا بچہ ہوں۔ لوگ جو تھے ان سے ایک دم پریشان ہو گئے تھے، سب لان تان کر رہے تھے کہ اللہ والے ہیں، بزرگ ہیں۔ اب یہ بچہ جواب دے دیا، گود سے آ کر کے یہ گواہی دی، گواہی پیش کیا، تو لوگ پریشان ہو گئے کہ اتنے بڑے اللہ والے اس کو اور بھی ماننے لگے، ان کے ہاتھ چومنے لگے، اور لوگ کہنے لگے حضور اب میں آپ کی عبادت گاہ کو سونے کی بنا دیتا ہوں۔ اللہ والے کہنے لگے کہ مجھے سونے کی ضرورت نہیں ہے، مٹی کی ہی بنا دو۔ تو اس بات سے ہمیں ایک بات سمجھ میں آتا ہے کہ ماں کی دعا اور بد دعا دونوں اللہ کے یہاں جو ہے قبول ہوتی ہے۔ اور دوسرا ہم کیا کرتے ہیں، آج کل ہم جو مرد احباب ہیں، جو باپ ہیں، اپنے بچوں کو تھوڑی غلطی کرنے پر مارتے ہیں، ڈانٹتے ہیں، گالیاں دے دیتے ہیں۔ اللہ کے واسطے ایسا مت کیجئے، اپنے بچوں سے محبت کیجئے۔ اگر آپ کا بچہ غلطی کر رہا ہے، اگر آپ کا بچہ شرارت کر رہا ہے، اس کو پیار سے سمجھائیے۔ ہاں سختی بھی کرنا چاہیے، لیکن اتنا بھی سختی نہیں کہ بچہ بگڑ ہی جائے۔ یاد رکھیے گا، زیادہ سختی سے بچہ بگڑ جاتا ہے۔ اگر آپ کے بچے نے کوئی غلطی کی ہو تو اسے دنیا والوں کے سامنے میں پیش مت کیجئے۔ بچوں پر جو ہے بہت بڑی قیامت گزرتی ہے اس سے، کیونکہ باپ کے بعد لوگوں کو بہت جلدی صحیح معلوم ہونے لگتا ہے۔ محترم ناظرین، آپ باپ ہیں، آپ کو اپنے اولاد کی فکر کرنے کی ضرورت ہے، اور شیطان کو ایک بہانہ مل جاتا ہے، پھر شیطان بچے کو ورغلانا شروع کرتا ہے باپ کے خلاف، اور وہ بچہ اپنے باپ کا باغی بن جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ بچوں کو مارے نہیں، ڈانٹے نہیں، گالیاں نہیں دے، پیار سے سمجھائیں۔ کبھی اپنے بچوں کو بلائے، غلطی کرنے پر ان کو پاس بلائے اور ان کو اچھے سے سمجھائیں کہ دیکھو بیٹا یہ جو کر رہے ہو بہت بڑا غلط ہے، ایسا نہیں کرنا، لوگ اس سے تمہیں برا کہے گا، تمہاری اس عمل کی وجہ سے ہمیں گالیاں دیں گے، کیا تم چاہتے ہو کہ تمہاری وجہ سے ہم گالیاں کھائیں؟ آپ 1 دن 2 دن 3 دن اس طرح سے اپنے بچے کو سمجھائیں گے، آپ کا بچہ ایک نہ ایک دن وہ راستہ چھوڑے گا، وہ برائی کو چھوڑ دے گا اور اچھا راستہ کو قبول کرے گا۔ اپنے بچوں کی بہت ضرورت ہے اچھی تربیت کی۔ ہم اپنے بچوں کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں، محترم ناظرین، اس کے لیے ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ جو ہی ہم گھر میں آتے ہیں، پورے دن محنت میں رہتے ہیں، کام میں لگے رہتے ہیں، اور گھر میں آتے ہی ہم کیا کرتے ہیں، موبائل لے کے بیٹھ جاتے ہیں، یا پھر بس اپنی پریشانیوں میں رہتے ہیں۔ میں مانتا ہوں پریشانیاں ہیں، تکالیفیں ہیں، ہر کچھ ہے، لیکن کچھ گھنٹہ، کچھ منٹ اپنے بچوں کو دیجیے، اس کو لے کر کے بیٹھیے، ان کو بتائیے کہ ہاں بیٹا میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم کو نہیں دیکھیں تو مجھے سکون نہیں ملتا۔ اس سے بچہ خوش ہوگا۔ اپنے بچوں کو شکر گزار بنائیے، اپنے بچوں کو شکر گزار بنائیے کہ اللہ کی شکر ادا کرنے کی صلاحیت اور اللہ کی شکر ادا کرنے کی طاقت ان کے اندر پیدا کیجیے۔ یہ ہم کیسے کریں گے؟ شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ، شکر الحمدللہ کہہ دینے سے نہیں ہوگا۔ آپ اپنے بچوں کو کبھی 2000 کا ڈریس لا کر کے دے رہے ہیں، کپڑا لا کر کے دے رہے ہیں، دوسرا دن اس بچے کو ضرورت پڑنے پر 500 کا لا کر کے دو، اور کہو بیٹا اللہ کا شکر ادا کرو، اس دن میرے پاس تھا میں 2000 کا دیا تھا، آج میرے پاس اتنا نہیں ہے میں یہ لے کے آیا ہوں، اس پر تم شکر کرو۔ اس پر شکر کرو گے نا تو اللہ رب العزت جو ہے پھر تمہیں اس سے اچھا دلائے گا، کیونکہ شکر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ ہوتا ہے۔ اپنے بچوں کو صبر کرنے والا بنائیے۔ بچپن میں آپ ان کے اوپر جتنا محنت کریں گے، بچپن میں آپ اپنے بچوں کو جو بھی بتائیں گے، بڑا ہو کر کے وہ بچہ اس پر عمل ضرور کرے گا۔ بچپن میں اس کو جو اچھے اخلاق سکھائیں گے، بچپن میں ان کو بڑوں کی تعظیم کرنا، بڑوں کی ادب کرنا سکھائیں گے، بچپن میں ان کو آپ بتائیں گے کہ چھوٹوں سے محبت اور شفقت کرو، پیار سے پیش آؤ، تو بڑا ہو کر کے وہ بچہ بڑوں سے عظمت کے ساتھ، محبت اور عقیدت کے ساتھ پیش آئے گا، احترام کے ساتھ پیش آئے گا، اور اپنے چھوٹوں پر شفقت و محبت سے پیش آئے گا۔